PIA का फ्लाइट ऑपरेशन दोबारा बहाली की तरफ गामजन। PIA इंतजामिया ने मुतबादिल इंतजामात के तहत फ्लाइट ऑपरेशन दोबारा शुरू कर दिया। PK-245 इस्लामाबाद से दमाम और PK-761 इस्लामाबाद से जद्दा रवाना। दीगर परवाजों की रवानगी के इंतजामात भी मुकम्मल। PIA इंतजामिया का कहना है कि किसी भी तबके को मुसाफिरों को जहमत देने या परवाजों में रुकावट डालने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। कराची में नश्तर रोड गार्डन थाने की हदूद में खौफनाक हादसा। तेज रफ्तार डंपर ने मोटरसाइकिल सवार शहरी को रौंद डाला। हादसे में खातून भी जख्मी हुए। मुश्तअल शहरियों ने डंपर को आग लगा दी। हादसे के बाद डंपर एसोसिएशन के रहनुमा लियाकत महसूद की जाए हादसा आमद। 20 से 25 अफराद के आने पर शहरी मजीद मुश्तइल। लियाकत महसूद के खिलाफ नारेबाजी, गार्ड्स ने फायरिंग कर दी। लियाकत महसूद का आज डंपर जलाने के खिलाफ नेशनल हाईवे ब्लॉक करने का ऐलान। गवर्नर सिंध का नोटिस, तहकीकात का हुक्म। न्यूयॉर्क में मेयर का इलेक्शन आज। मुस्लिम उम्मीदवार जहरान ममदानी समेत 3 उम्मीदवारों में मुकाबला। पोलिंग से पहले डेमोक्रेटिक उम्मीदवार जहरान ममदानी ने हामियों के साथ ब्रुकलिन ब्रिज से सिटी हॉल तक मार्च किया। खिताब में जहरान ममदानी ने सदर ट्रंप की जानिब से मुखालफत को अपनी ताकत करार दिया। और कराची में सुबह और रात में खुनकी, दिन के औकात में गर्मी का राज। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा दिनों में दर्जा हरारत में मामूली कमी मुतवक्के। 8 पारा ज्यादा से ज्यादा 34 से 36 डिग्री तक जाने का इम्कान। शुमाल से 11 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। और फैसलाबाद 17 साल बाद इंटरनेशनल क्रिकेट की मेजबानी के लिए तैयार। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान 3 मैचों की सीरीज का पहला एक रोजा मैच आज खेला जाएगा। गुज़श्ता रोज दोनों टीमों की भरपूर प्रैक्टिस, ट्रॉफी की रोनमाई भी की गई। खिलाड़ियों का फोटो सेशन भी हुआ। कप्तान शाहीन शाह अफरीदी ने कहा, पाकिस्तानी टीम की कप्तानी करना एहसास की बात है। T20 सीरीज जीतने के बाद खिलाड़ियों के हौसले बुलंद हैं। अफगानिस्तान सरहद पार दहशतगर्दी खत्म करे, दहशतगर्दों से कभी बात नहीं होगी। अफगानिस्तान की शराइत मायने नहीं रखती, दहशतगर्दी का खात्मा अहम है। DG ISPR ने वाज़ेह कर दिया। कहा, पाकिस्तान ने अमेरिका को अपनी सरजमीन से अफगानिस्तान पर हमलों की कोई इजाज़त नहीं दी। हम अमन चाहते हैं। बेहतर है अफगान तालिबान पुरअमन मुज़ाकरात से मसला हल करें, वरना हम दूसरे तरीके से भी हल कर सकते हैं। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने बताया, पाकिस्तान में अफगानिस्तान से होने वाली दहशतगर्दी में अफगान फौज के सिपाही भी मुलव्वस हैं। 3-4 माह की झड़पों में 112 खारजिया समेत अफगान फौज के 206 सिपाही भी मारे गए। रबा साल 1667 दहशतगर्द हलाक किए गए। भारत गहरे समंदर में एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी कर रहा है। अगर दोबारा हमला किया तो पहले से ज्यादा शदीद जवाब मिलेगा। फौज सियासत में नहीं उलझना चाहती, सियासत से दूर रखा जाए। गजा में अमन फौज भेजने का फैसला हुकूमत और पार्लियामेंट करेगी। DG ISPR की पेशावर में साफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा, सुहेल आफरीदी खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला हैं, उनसे रियासती और सरकार की ताल्लुक रहेगा। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज की खबरें तखयलाती। अगर ऐसा कोई फैसला हुआ तो हुकूमत का दायरा इख्तियार है। खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी का नार्को इकनॉमी से ताल्लुक है। KP में 12,000 एकड़ पर पोस्ट काश की गई। मकामी सियासतदान और लोग भी पोस्ट काश में मुलव्वस हैं। तीरा में ऑपरेशन की वजह से अफ्यून की फसल तबाह की गई। विफाक की 27वीं तरमीम की तैयारी। इस्लामाबाद सियासी और आईनी सरगर्मियों का मरकज बन गया। वज़ीर आज़म ने पार्टी कायद नवाज शरीफ से इब्तिदाई मुशावरत मुकम्मल कर ली। आईनी तरमीम पर इत्तेफाक राय पैदा करने के लिए कौमी क़यादत से राब्ते और मुलाकातों का आगाज़। ज़राए के मुताबिक सदर वज़ीर आज़म के बाज़ हसास इख्तियारात में रद्द-बदल के शिकों को भी शामिल करने का इम्कान। नई तरमीम में विफाक सूबों में NFC और दीगर तयशुदा इख्तियारात में भी तब्दीली का इम्कान। 27वीं तरमीम पर PTI और मौलाना फजलुर रहमान से भी राब्ते किए जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म की पीपल्स पार्टी से 27वीं तरमीम की हिमायत की दरख्वास्त। बिलावल भुट्टो ने एक्स पर पैगाम कहा, वज़ीर-ए-आज़म की सरबराही में नून लीग के वफ़द ने सदर और मुझसे मुलाकात की। 27वीं तरमीम की हिमायत की दरख्वास्त की गई। तरमीम में आईनी अदालत का क़याम, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स और जजेस के तबादले शामिल हैं। NFC में सूबाई हिस्से का तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म करना भी तरमीम में शामिल है। तजावीज़ में आर्टिकल 243 में तरमीम, तालीम और आबादी की मनसूबाबंदी, वफाक में वापसी की तरमीम भी शामिल है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने लिखा, सदर की कतर से वापसी पर पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास 6 नवंबर को होगा, जिसमें पार्टी पॉलिसी तय की जाएगी। 27वीं आईनी तरमीम से मुतालिक कयास आराइयों से गुरेज किया जाए। 27वीं तरमीम के हवाले से सियासी मुशावरत बहुत ज़रूरी है। वज़ीर इत्तलात अता तारर की GTV न्यूज़ के प्रोग्राम जी फॉर खरीदा में गुफ्तगू। कहा, किसी के ओहदे में तरमीम से मुतालिक कुछ भी कहना क़ब्ल अज़ वक्त होगा। मुस्तक़बिल में आइन के हवाले से अदालतें कायम की जा सकती हैं।
بلاول بھٹو عوامی ردعمل جاننے کے لیے 27ویں ترمیم کی خبر سامنے لائے، لیکن عوامی ردعمل جو بھی ہو پی پی وہی کرے گی جو انہیں حکم ملے گا۔ پی ٹی آئی کے سینیٹر علی ظفر کہتے ہیں 27ویں ترمیم میں صدارتی اختیارات اور این ایف سی کو چھیڑا جا رہا ہے۔ پیپلز پارٹی 18ویں ترمیم کو ٹرافی سمجھتی رہی ہے، دیکھنا چاہتے ہیں کہ 27ویں ترمیم پر کیا اپوزیشن لیتی ہے۔ استنبول میں عرب اسلامی ممالک کے وزراء خارجہ کا اہم اجلاس۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا خطے کے مستقل امن کے لیے آزاد اور خود مختار فلسطینی ریاست ناگزیر ہے۔ 1967 سے قبل کی سرحدوں کے مطابق آزاد خود مختار فلسطینی ریاست قائم ہو۔ آزاد فلسطینی ریاست کا دارالحکومت القدس ہونا چاہیے۔ ترک وزیر خارجہ حقان فیدان کا کہنا تھا کہ غزہ میں بین الاقوامی فورسز کی تعیناتی کے لیے متفقہ فریم ورک تیار کر رہے ہیں۔ فریم ورک مکمل ہونے کے بعد ہی افواج کی تعیناتی پر فیصلہ کیا جائے گا۔ حماس کی جانب سے حوالے کی گئی تینوں لاشیں اسرائیلی فوجیوں کی نکلی۔ اسرائیلی حکام کی تصدیق، امریکی نژاد کیپٹن کے باقیات بھی شامل، باقی 8 یرغمالیوں کی لاشوں کی تلاش کے لیے آپریشن جاری۔ معاہدے کے تحت اسرائیل نے بھی 45 فلسطینی قیدیوں کی باقیات غزہ میں حکام کے حوالے کر دی، بیشتر پر شدید تشدد کے نشانات۔ اسرائیل کی جانب سے جنگ بندی کی 145 خلاف ورزیاں، غزہ میں حملے اور فائرنگ سے 2 فلسطینی شہید۔ صہیونی آبادکاروں نے بھی مغربی کنارے میں 2 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ اسرائیل کی حمایت ترک کرنے تک امریکہ سے مذاکرات ممکن نہیں۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی نے صاف صاف کہہ دیا، بولے امریکہ خطے میں مداخلت اور اڈے ختم کرے تو تعاون کا سوچیں گے۔ امریکہ سے ایران کے اختلافات سیاسی نہیں، نظریاتی اور اصولی ہے۔ تکبر پسند فطرت فرما برداری کے سوا کچھ قبول نہیں کرتی۔ امریکہ وسائل اور قدرتی ذخائر پر قبضہ کر کے اقوام کی تقدیر کا مالک بننے کو اپنا حق سمجھتا ہے۔ پاکستان، چین، روس اور شمالی کوریا خفیہ ایٹمی تجربات کر رہے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے انٹرویو میں کہا پینٹاگون کو فوری طور پر ایٹمی تجربات دوبارہ شروع کرنے کی ہدایت دی۔ ہم سب کچھ عوام کے سامنے رکھتے ہیں۔ اگر دوسرے ممالک تجربات کر رہے ہیں تو ہمیں بھی کرنے ہوں گے۔ تجربات کریں گے، دھماکے نہیں۔ لاہور فضائی آلودگی اور اسموگ کی لپیٹ میں۔ لاہور، گجرانوالہ، شیخوپورہ اور قصور کے معیار کی شرح 500 تک پہنچ گئی۔ فضا انتہائی مضر صحت قرار۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے کہا حکومت کی مربوط پالیسی اور روزانہ مانیٹرنگ سے آلودگی میں کمی آ رہی ہے۔ لاہور سمیت تمام اضلاع میں اسموگ کے خاتمے تک کارروائیاں بلا تعطل جاری رکھی جائیں۔ کراچی میں ای چالان نظام کا نفاذ۔ ٹریفک پولیس کی کارروائیاں 24 گھنٹے کے دوران مزید 2790 شہریوں کے چالان سب سے زیادہ 1607 چالان سیٹ بیلٹ کی خلاف ورزی پر کیے گئے۔ تیز رفتاری سے ڈرائیونگ پر 59، بغیر ہیلمٹ پر 743 چالان کیے گئے۔ لال سگنل جمپ کرنے پر 150، موبائل فون استعمال کرنے پر 73 چالان کیے گئے۔ محکمہ صحت سندھ کی چوری پکڑی گئی۔ کراچی میں ڈینگی کے کیسز کو چھپانے کی ناکام کوشش۔ محکمہ صحت سندھ کے مطابق گزشتہ روز کراچی بھر سے ڈینگی کے صرف 16 نئے مریض داخل ہوئے، جبکہ شہر کے 2 بڑے سرکاری اسپتالوں میں گزشتہ روز 34 مریض داخل ہوئے۔ سول اسپتال میں 22، جناح اسپتال میں 12 نئے مریض داخل ہوئے۔ اے ایس سول اسپتال کے مطابق گزشتہ روز 219 افراد کے ڈینگی ٹیسٹ کیے گئے، جن میں 39 افراد کے ڈینگی مثبت آئے۔ کراچی میرا شہر ہے اور اسی نے مجھے پہچان دی۔ اداکارہ صبا قمر کی کراچی سے متعلق بیان پر اداکار فیصل قریشی کا رد عمل۔ کہا بہت سے لوگ شہر کی ناقص صورتحال کی وجہ سے نقل مکانی کر چکے ہیں۔ کراچی کی حالت واقعی افسوسناک ہے جو پنجاب یا دیگر علاقوں میں دیکھنے کو نہیں ملتی۔ سینئر اداکار مصطفیٰ قریشی نے کہا کہ کراچی بانی پاکستان، محمد علی جناح کا شہر ہے، اس لیے اس کی ایک الگ پہچان اور اہمیت ہے۔ کراچی میں 4 روزہ پاکستان انٹرنیشنل میری ٹائم ایکسپو اینڈ کانفرنس کا آغاز۔ سعودی وزیر ٹرانسپورٹ صالح الجاسر اور وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال افتتاحی تقریب کے مہمان خصوصی۔ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے مہمانوں کا استقبال کیا۔ احسن اقبال نے کہا پاک بحریہ کا بحری وسائل کے حوالے سے آگاہی بڑھانے کا یہ اقدام قابل تحسین ہے۔ نمائش میں 44 ممالک کے وفود اور 178 بین الاقوامی اور ملکی ادارے شریک ہیں۔ مغربی سوڈان کے علاقے دارفور میں صورتحال بدترین شکل اختیار کر گئی۔ الفاشر اور اطراف کے علاقوں سے بڑے پیمانے پر نقل مکانی۔ عرب امارات کی سرپرستی میں فعال ملیشیا RSF کی نئی پیش قدمی کی تیاری۔ ہزاروں افراد کو یرغمال بنا لیا۔ نقل مکانی کے تمام ذرائع ضبط۔ اقوام متحدہ نے خبردار کیا ہے کہ اگر RSF کی کارروائیاں اسی طرح جاری رہیں تو دارفور اور آس پاس کے علاقوں میں انسانی بحران مزید گہرا ہو سکتا ہے۔